बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं BBC न्यूज़ नेटवर्क। मैं हूं इब्रार हुसैन, प्रोग्राम ब्रेव व्यूज़ के साथ। प्रोग्राम में हम दिन भर की अहम खबरों पर तज्जिया करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं तज्जिया निगार और सीनियर साफ़ी जनाब सरदार अमीन खान जतोई साहब। अस्सलाम वालेकुम। आज दिन भर की अहम खबर में से खबर है 7 शरीफ में दरगाह लाल शहबाज कलंदर पिछले 4 माह से लॉकडाउन की वजह से बंद है। शहरी फाका कशी का शिकार हो गए। इस बारे में आपका क्या कहना है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहब, ये बड़ी अफसोसनाक बात है कि आप देखिए कि सिंध हुकूमत के कानों पर जूं तक नहीं दी गई। जी बिल्कुल। इस वक्त जो 7 शरीफ है ना, आप यकीन माने हमें रोज़ाना की बुनियाद पे वहाँ से रिपोर्ट्स आ रही हैं और लोग इंतहाई ज़्यादा परेशान हैं। सही। और बाकायदा वहाँ पे वारदातें जो हैं उसका जो रेशो है वो बहुत हद तक बढ़ चुका है। जी बिल्कुल। और हमारे जो रिपोर्टर हैं वहाँ पे वकार अली मल्ला, उनके मुताबिक इस वक्त तो पूरे शहर में काम बिल्कुल बंद है। सही। आप ये देखें कि जब आपने लॉकडाउन, क्योंकि वो एक शहर ऐसा है जिसकी सारी की सारी आमदनी का दौर मदार जो है वो वहाँ पे दरगाह लाल जी बिल्कुल के ऊपर है। सही। जब आपने देखिए बाकी आपने पूरे जिसे कहते हैं पाकिस्तान में दरगाहें खुली हुई हैं, जी बिल्कुल, बार खुले हुए हैं। सही बात। तो उस दरगाह लाल शहबाज के अंदर को बंद करके आप इसका मतलब है कि 7 शरीफ के शहरियों का एक किस्म का कत्लेआम करने वाली बात जी है बिल्कुल ना? सही कह रहे हैं वहाँ आप। पे आपने ये भी नहीं सोचा कि उन लोगों का गुजर बसर कैसे होगा। सही। और भाई SOPs अगर आप कहते हैं तो SOPs वहाँ पे भी हो सकते हैं। सही कह रहे तो हैं आपने तो मुकम्मल तौर पे लोगों को झोंक दिया है वहाँ पे बाकायदा कि लोग अब उनको मारने के लिए छोड़ दिया है। सही। कि देखिए वज़ीर जो आला हैं जो सिंध के सैयद मुराद अली शाह, जी। ताल्लुक भी उसी हल्के से। सही। उनको तो चाहिए था कि फौरी तौर पे वहाँ पे रिस्पांस देते। जी बिल्कुल। और ये 7 शरीफ के ऊपर जिस तरह की पाबंदियाँ लगाई गई थी उसको SOPs के साथ दरबार को खोलते, सही बात। दरगाह खोल देते, कम से कम लोगों का जो रोजगार का सिलसिला था वो चलता। जी बिल्कुल। लेकिन इन्होंने क्या किया इमरान साहब, वहाँ पे मुकम्मल तौर पे बंद कर दिया। सही। और इस वक्त आप देखिए कि भूख हड़ताल वहाँ पे जारी है। सही बात। वहाँ पे लोग फाका कशी से मर रहे हैं। सही। लोग वहाँ पे दर के जिसे कहते हैं ना कि दर पे मांगने को सही बात। जो सफेद पोश तबका था 7 शरीफ का वो मुकम्मल तौर पे फारिग हो चुका है। सही बात। जो अपर क्लास थी वो भी आप देखें ना कितनी देर तक कोई किसी जी की मदद बिल्कुल कर सकता है। सही कह रहे जब हैं। आपका कारोबार बंद होगा तो आप कैसे किसी की मदद कर सकते हैं। और ये बड़ी अफसोसनाक और बड़ी अंदोनाक जी बिल्कुल सही कह रहे हैं। और ये इस हवाले से अरबाब इख्तियार खास तौर पे सैयद मुराद शाह बिलावल भुट्टो को इस हवाले से नोटिस लेना होगा। सही बात। अब क्या आप बिलावल भुट्टो साहब ये आप इंतजार कर रहे हैं कि 7 शरीफ में इकट्ठी मौत की इत्तला है, लोग वहाँ पे जिसे कहते हैं कि भूख हड़ताल तो अब जी बिल्कुल हो गया। तो अब चाहते आप क्या है कि आपकी आवाम है, आपको इस चीज़ इनका ख्याल रखना होगा। सही बात है। वरना ये पूरा 7 शरीफ जो है जिस तरह देखिए पूरे के पूरे बाजार आपने बंद कर दिए। सही बात। आप यहाँ पे पूरे पाकिस्तान में बाजार खोले हैं, जबकि 7 शरीफ का बाजार जारी बात है जब वो दरगाह बंद होगी तो कैसे कोई वहाँ पे आएगा। जी बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। लोगों का मुकम्मल तौर पे जिसे कहते हैं ये है जिसे कहते हैं कि वो कहते हैं ना कि माशी जिसे कहते हैं बाइकाट। सही। ये मुकम्मल तौर पे माशी बाइकाट करके 7 शरीफ के लोगों के साथ ज्यादती की जा रही है। जी बिल्कुल। और मैं सख्ती से हवाले से इसकी मजम्मत करूंगा। सही बात। मैं पुरजोर मुतालबा करता हूँ कि बिलावल भुट्टो और आसफ अली जरदारी और ख़ास तौर पे जो सैयद मुराद अली शाह हैं वो इस हवाले से फौरी तौर पे स्टेप लेते हुए जी बिल्कुल 7 शरीफ को जो है मुकम्मल तौर पे लॉकडाउन से आज़ाद करें। सही कह रहे हैं। वहाँ पे लोग पढ़े लिखे बैठे हैं, वहाँ पे जितने भी आप आवाम देखें वहाँ पे बड़ी सूझी हुई आवाम है, तो वो बड़े SOPs पर ख्याल करते हैं। लेकिन क्या है कि उनको जानबूझ के जो है मौत के हवाले किया जा रहा है। और ये सारे का सारा जो माशी कत्लेआम है ये इस हुकूमत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सर होगा। ये बात में लिख लीजिएगा। अगर अगले 2-4 दिन में इसके हवाले से फैसला ना किया गया जी बिल्कुल तो मुकम्मल तौर पे जिसे कहते हैं कि जो 7 शरीफ के शहरी हैं वो सड़कों पर आने का था। सही कह रहे हैं। खबर है कि वफाकी काबीना के इलेक्ट्रिक सार्फिन के लिए बिजली महंगी करने का फ़ैसला मौखर कर दिया। वज़ीर आज़म ने के इलेक्ट्रिक से मुतल्लिक इजलास जुमेरात को तलब कर लिया। इस बारे में आपका क्या कहना है? देखिए जी, बिजली पहले इतनी महंगी है इब्रार साहब। अब देखिए आवाम जो के इलेक्ट्रिक कराची की आवाम पहले ही भुगत रही है जी बिल्कुल नाजायज़ तौर पे जो लोड शेडिंग का अमल है। और कराची में ख़ास तौर पे इस हवाले से आप देखें कि हर दूसरा बंदा परेशान है। सही बात। पहले हम सुनते होते थे कि कराची में कुंडे लगाए, बिजली फ्री है, फलां। बिल्कुल। जब से ये के इलेक्ट्रिक आई है इन्होंने आवाम का जीना ही माहौल कर दिया। हर बंदा, हर इलाका, हर ज़िला
کرنگی لے لیں، ویسٹ لے لیں، ساؤتھ لے لیں، ایسٹ لے لیں، کوئی جگہ لے لیں، آپ دیکھیں کہ سب سے بڑی وہاں پہ پرابلم کا ایشو کیا آتا ہے کہ الیکٹرک کے لوگ ستائے ہوئے ہیں. ایک تو انہوں نے اوور بلنگ کی ہوئی ہے، اوپر سے کیا ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں جی مہنگی بجلی کر دیں گے. وہ بھائی پہلے بجلی دو تو صحیح، اس کے بعد آپ مہنگی کرنے کا بھی سوچو. آپ بجلی پراپر دے نہیں رہے، مکمل طور پہ 10-10 گھنٹے کی غیر قانونی لوڈ شیڈنگ ہے. حالانکہ گورنر سندھ نے اعلان کیا تھا، وزیر منصوبہ بندی اسد عمر نے اعلان کیا تھا کہ لوڈ شیڈنگ نہیں ہوگی، لیکن لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری ہے. اب حکومت چاہ رہی ہے کسی طرح سے قیمتیں بڑھائی جائیں. یہ سراسر زیادتی اور کراچی کی شہری کو ظلم ہوگا. صحیح بات. خبر ہے کہ ایران نے چابہار ریل منصوبے سے بھارت کو نکال دیا. بھارت 4 سال سے اس منصوبے میں ٹال مٹول اور تاخیری حربے استعمال کر رہا تھا. اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں جی، ایک بزدل ملک کے بارے میں کیا کہوں گا. صحیح چیز ہے جب ایک غلام اتنے غلام ملک ہے وہ. صحیح بات. اور اس کی سب سے بڑی چیز جو ہے کہ اس نے امریکہ کے جو پابندیوں پہ ڈر ہے جی وہ آج تک دیکھیں معاہدہ اس کو قائم رکھا ہے. معاہدہ جب آپ کرتے ہیں کسی بھی ملک کے ساتھ تو آپ کو معاہدے کی پاسداری کرنی ہوتی. صحیح کہہ رہے ہیں آپ. عمران خان صاحب کی حکومت کو لے کتنے مخالفت سیاسی نواز شریف کے ساتھ، صحیح بات، آصف علی زرداری کے ساتھ، لیکن ان کی حکومتوں کے لیے وہ پیسے واپس کر رہے ہیں. صحیح بات. معاہدے ہوتے ہیں وہ نبھانے پڑتے ہیں. صحیح بات. لیکن انڈیا کی حکومت نے معاہدہ کر کے اور ایران کو جو باقاعدہ ان ٹائم آ کے دھوکہ دیا. اب جو ہے ایران نے اپنی مدد آپ کے تحت وہ ریل کا منصوبہ جو ہے شروع کر دیا. صحیح بات. تو امید کرتے ہیں کہ ایران جو ہے، ایران کو پہلے بھی خود ہی اپنے آپ کو سنبھالنا پڑا. جی بالکل. اس کو ایران کو اتنا جسے کہتے ہیں کہ ٹائم دینا ہی نہیں چاہیے تھا انڈیا کو، لیکن آپ نے دیکھا نا پورے 2 سے 3 سال انتظار کیا. آخر میں آ کے انڈیا جو ہے وہ جواب دے گا. صحیح بات. خبر ہے کہ سپریم کورٹ نے حکومت کو شوگر ملز کے خلاف کارروائی کی اجازت دے دی. اس بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ جی دیکھیں، حکومت کو تو مکمل طور پہ سپریم کورٹ نے پہلے بھی کہا تھا کہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ جو دیکھیں نا، انہوں نے کہا کہ 20 شوگر ملیں ہیں یا 22 شوگر ملیں ہیں. یہ کون سے ایسے جب وزیر اعلیٰ پیش ہو گیا، منسٹرز پیش ہو گیا، بڑے بڑے لوگ پیش ہو گئے، تو کیا یہ 20-22 شوگر ملوں کو کٹہرے میں کھڑا نہیں کیا جا سکتا؟ کیا جا سکتا. خاص طور پہ دیکھیں 50 روپے سے چینی بڑھتی ہے 90 روپے پہ چلی جاتی ہے. کون ذمہ دار ہے؟ کون ہے ایسا جس نے اس سارے عمل میں اس سے پیسہ کمایا، یا کون ایسا حکومت کی صفوں میں گھسا ہوا انسان تھا جس نے یہ سارے کا سارا عمل کروایا؟ اس حوالے سے جو ہے مکمل طور پہ حکومت کو آج سپریم کورٹ نے اختیار دے دیے، اور ہم دیکھیں گے اس حوالے سے کہ حکومت کیا فیصلہ کرتی ہے اور کس کس شوگر مل کو کیا نکیل ڈالتی ہے. یہ شوگر مافیا جو ہے، کیا حکومت اس قابل ہے کہ اس کو نکیل ڈالے؟ صحیح کہہ رہے ہیں. خبر ہے کہ ریاستی اداروں پر تنقید پر جاوید ہاشمی کے خلاف مقدمہ درج. پولیس نے جاوید ہاشمی کی گرفتاری کے لیے اسپیشل ٹیم تشکیل دے دی. اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ بڑی افسوسناک بات ہے. صحیح. اپنے ملک کے ریاستی اداروں کے بارے میں خاص طور پہ ان کی مخالفت بھی ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. چاہیے بالکل. کیونکہ ملک کے جو ریاستی ادارے ہوتے ہیں نا، خاص طور پہ سیکورٹی ایجنسی، صحیح، یہ ہماری عام عوام کی جسے کہتے ہیں نا کہ پوری جی بالکل حفاظت کے لیے بنائے جاتے ہیں. 24 گھنٹے یہ نا مصروف عمل ہے، اور ان کے اگر دیکھیں آپ ان کے خلاف بات کریں گے تو وہ ڈی مورلائز ہوتے ہیں. صحیح کہہ رہے ہیں. آپ ایک دن کے لیے بارڈر پہ کھڑے ہو کے دیکھیں نا، آپ کو جب آپ کو پتا ہو کہ آپ کا بندہ جو گولی کی زد پہ ہے، کیسے آپ وہاں پہ 1 سیکنڈ نہیں گزار سکتے؟ صحیح کہہ رہے ہیں. ان لاکھوں کروڑوں فوجیوں کی قربانیوں کو جو ہے اس حوالے سے، جی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. ہاں آپ تنقید کریں، سیاست کریں، سیاسی جماعتوں میں بات کریں، لیکن آپ کم از کم ریاستی اداروں کے حوالے سے جو ہے کوئی بھی شہری ہے، چاہے وہ جاوید ہاشمی ہے، چاہے وہ کوئی XYZ ہے، جی بالکل، لیکن اس کو جو ہے اس حوالے سے مکمل طور پہ میں کہتا ہوں کہ میری ذاتی جو رائے ہے اس حوالے سے مکمل طور پہ خاموشی رکھنی چاہیے. جی بالکل ٹھیک ہے. اگر کوئی گلا یا شکوہ کسی بڑے لیڈر کو ہوتا ہے تو ان کو مل بیٹھ کے اس حوالے سے بات کرنا کہ یہ کہ دیکھیں اپنی ریاستی اداروں کو اگر آپ بدنام کریں گے، اور تو دشمن کیا چاہتا ہے؟ یہی چاہتے ہیں. بالکل تو یہی چاہتا ہے کہ ریاستی ادارے کمزور ہوں اور مکمل طور پہ ایک فیلئر اسٹیٹ بنے. لیکن ہماری جو طاقت ہے ہماری فوج ہے، اور ہم ان کے ساتھ مکمل طور پر کھڑے ہیں، اور ہماری تمام شہریوں کو، ہمارے تمام پاکستانیوں کو اپنے ریاستی اداروں کے ساتھ برابر کھڑا ہونا چاہیے. صحیح کہہ رہے ہیں. بہت شکریہ سردار صاحب. ناظرین، یہ تھی دن بھر کی اہم خبریں جن پر ہم نے تجزیہ کیا. کل تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. پاکستان زندہ باد.